अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहाँ रहें, शाद रहें, आबाद रहें। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान ने 192 मुल्कों के लिए अपने दरवाजे खोलने का ऐलान कर दिया है? जी हाँ, पाकिस्तान ने एक ऐसा बड़ा फैसला किया है जिसके बाद दुनिया के तकरीबन हर कोने से ताल्लुक रखने वाला शख्स चंद क्लिक्स करके पाकिस्तान का वीजा हासिल कर सकेगा। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये ऑनलाइन वीजा सहूलत असल में है क्या, कौन से ममालिक इस सहूलत से फायदा उठा सकेंगे, कितने मुल्क पाकिस्तान का वीजा ऑन अराइवल हासिल कर सकते हैं, किन ममालिक के शहरियों पर पाकिस्तान के वीजे बंद हैं, किन ममालिक के शहरियों को पाकिस्तान का वीजा लेने के लिए इंटरव्यू भी देना पड़ सकता है, पाकिस्तानी वीजे की फीस किस मुल्क में कितनी है, अगर आपका कोई गैर मुल्की दोस्त या कारोबारी पार्टनर पाकिस्तान आना चाहता है तो इसका तरीक़ाकार, फीस और दस्तावेज़ात क्या होंगी। इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम पाकिस्तान के एक नए और रोशन बाब की कहानी बयान करने जा रहे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा भी आपको ऐसी अहम वीडियोज़ पर वक्त मिलती रहें। सबसे पहले बात करते हैं इन टेक्निकी तफसीलात की जो हर उस शख्स के लिए जानना ज़रूरी है जो पाकिस्तान का सफ़र करने का इरादा रखता है। इस नए निज़ाम की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि 192 ममालिक में से 120 ममालिक ऐसे हैं जिनके शहरियों को वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत दी गई है। इसका मतलब ये है कि उन ममालिक के मुसाफिरों को पहले से वीज़ा लेने के लिए किसी एम्बेसी के चक्कर नहीं लगाना पड़ेंगे, बल्कि वो पाकिस्तान पहुंचने पर एयरपोर्ट पर ही अपना एंट्री परमिट हासिल कर सकेंगे। इन मुल्कों में ऑस्ट्रेलिया, स्विट्ज़रलैंड, सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत, बहरीन, तुर्की, जापान, अर्जेंटाइन भी शामिल है। बाकी 72 ममालिक के लिए भी वीज़ा इंतहाई सादा बना दिया गया है। वीज़ा हासिल करने के लिए सबसे पहले आपको पाकिस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट visa.nadra.gov.pk पर जाना होगा। ये एक जदीद पोर्टल है जहां गैर मुल्की उम्मीदवार अपने रजिस्ट्रेशन कराता है और एक सादा फॉर्म के जरिए अपनी दरख्वास्त जमा कराता है। इस पोर्टल पर सियाहती वीज़ा, बिजनेस वीज़ा और फैमिली वीज़ा समेत मुख्तलिफ कैटेगरीज मौजूद होती हैं जिनमें से मुसाफिर अपनी ज़रूरत के मुताबिक इंतखाब कर सकता है। जहाँ तक दस्तावेज़ात का ताल्लुक है तो दरख्वास्त दहिंदा को अपना पासपोर्ट जिसकी मियाद कम अज़ कम 6 माह हो, एक हालिया तस्वीर और पाकिस्तान में किसी होटल की बुकिंग या किसी पाकिस्तानी शहरी की तरफ से दावतनामा यानी इनविटेशन लेटर फ्राहम करना होता है। ये इनविटेशन लेटर किसी भी स्टाम्प फरोश से बना बनाया मिल जाता है। इस पर आपकी और आपकी मेहमान की बुनियादी मालूमात दर्ज होती हैं। बिजनेस वीज़ा की सूरत में चैम्बर ऑफ कॉमर्स का लेटर या किसी कंपनी का इनविटेशन लेटर भी जरूरी हो सकता है। चलिए अब आपको पाकिस्तानी वीज़े की फीस और इसे जमा कराने का तरीक़ाकार बताते हैं। पाकिस्तान की वीज़ा फीस मुख्तलिफ ममालिक और वीज़े की नौयत के हिसाब से अलग अलग होती है। ये आम तौर पर 20 से 60 अमरीकी डॉलर के दरमियान रखी गई है। बरतानिया के शहरियों के लिए विजिट वीज़ा फीस 60 पाउंड रखी गई है। अमरीकी और ऑस्ट्रेलियाई शहरियों को 60 अमरीकी डॉलर, कनाडा के शहरियों को 60 कैनेडियन डॉलर, जर्मन शहरियों को 35 यूरो और स्पेनिश शहरियों को 34 यूरो फीस भरना होती है। ये फीस ऑनलाइन क्रेडिट या डेबिट कार्ड के जरिए जमा कराई जा सकती है। पाकिस्तान का ई वीज़ा सिस्टम अब इस कदर जदीद हो चुका है कि दरख्वास्त मंजूर होने के बाद वीज़ा बराह रास्त आपके ईमेल एड्रेस पर भेज दिया जाता है, जिसे आप प्रिंट करके अपने साथ ला सकते हैं। ये एक ऐसा डिजिटल इनकलाब है जिसने पाकिस्तान का दौरा करने के लिए सफरी दस्तावेजात के हसूल को एक ख्वाब से हकीकत में बदल दिया है। यहाँ एक बहुत अहम सवाल पैदा होता है कि क्या इन तमाम 192 ममालिक के लिए वीज़ा हासिल करने का तजुर्बा एक सा है? इसका जवाब है नहीं। पाकिस्तान ने अपनी वीज़ा पॉलिसी को मुख्तलिफ दर्जों में तकसीम किया है ताकि मुल्की सलामती और सिफारती ताल्लुकात के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखा जा सके। अगर हम इन ममालिक की बात करें जिनके लिए पाकिस्तान के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं और जिन्हें वीज़ा हासिल करने में ज़रा बराबर भी मुश्किल पेश नहीं आती, तो इस फहरिस्त में सबसे ऊपर खलीजी ममालिक यानी सऊदी अरब, यूएई, कतर, बहरीन, कुवैत और ओमान शामिल हैं। इन ममालिक के शहरियों को पाकिस्तान की जानिब से खसूसी अहमियत दी जाती है और वो अक्सर महज एक ऑनलाइन फॉर्म या एयरपोर्ट पर पहुंचकर फौरी वीज़ा हासिल कर लेते हैं।
اس کے علاوہ ترکیہ، ملیشیا اور چین جیسے برادر ممالک کے شہریوں کے لیے بھی طریقہ کار انتہائی سادہ رکھا گیا ہے۔ مغربی ممالک جیسا کہ امریکہ، برطانیہ، کینیڈا اور یورپی یونین کے بیشتر ممالک بھی اسی فہرست کا حصہ ہیں، جہاں کے سیاحوں کو پاکستان کی جانب سے غیر معمولی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں۔ دوسری جانب کچھ ایسے ممالک بھی ہیں جن کے لیے پاکستان کا ویزا حاصل کرنا بہت مشکل ہے۔ اس فہرست میں سب سے نمایاں نام بھارت کا ہے، جہاں حالیہ جنگ کے بعد پاکستان نے بھارتی شہریوں کے لیے ہر قسم کے ویزے مکمل طور پر معطل کر رکھے ہیں۔ اب کسی بھی بھارتی شہری کے لیے پاکستان آنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ تاہم سکھ زائرین کو اب بھی خصوصی طور پر پاکستان آنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ اسی طرح اسرائیل کے شہریوں کے لیے پاکستان کے دروازے ریاستی پالیسی کے تحت مستقل بند ہیں، کیونکہ پاکستان اسرائیل کو ایک ملک کے طور پر تسلیم نہیں کرتا۔ افغانستان اور بعض افریقی ممالک کے شہریوں کو بھی ویزا حاصل کرنے کے لیے انتہائی سخت سیکیورٹی کلیئرنس، انٹرویوز اور طویل انتظار کے عمل سے گزرنا پڑتا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ان ممالک کے حوالے سے سیکیورٹی اور غیر قانونی نقل مکانی کے خدشات بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آن لائن ویزے کی سہولت نے اب ان تمام لوگوں کے لیے راستہ ہموار کر دیا ہے جو خبروں میں صرف پاکستان کے بارے میں پروپیگنڈا ہی سنتے تھے۔ اب وہ خود یہاں آ کر دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کتنا محفوظ، کتنا خوبصورت اور کتنا پرامن ملک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے باہر رہتے ہیں تو آپ کو اپنے غیر ملکی دوستوں کو ایک مرتبہ پاکستان لانے کی کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ یہ آپ کی اپنے وطن سے محبت کا بہترین اظہار ہوگا۔ ویزا تو صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، اصل کشش تو وہ تجربہ ہے جو ایک غیر ملکی کو پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی حاصل ہوتا ہے۔ جب کوئی سیاح پاکستان آتا ہے تو اسے صرف بلند و بالا پہاڑ، سرسبز وادیاں یا قدیم کھنڈرات ہی نہیں ملتے، بلکہ اسے وہ چیز ملتی ہے جو دنیا میں کہیں اور نہیں ملتی، اور وہ ہے پاکستانیوں کی بے لوث محبت اور مہمان نوازی۔ چاہے وہ گلگت بلتستان کی ٹھنڈی ہوائیں ہوں، زندہ دلوں کے شہر لاہور کی گلیاں ہوں، یا روشنیوں کے شہر کراچی کا ساحل، ہر جگہ آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو اجنبیوں کو اپنے گھر کا فرد سمجھتے ہیں۔ یہاں کا کھانا، یہاں کی موسیقی اور یہاں کے رنگ برنگے تہوار ایک ایسی کہانی سناتے ہیں جو صدیوں پرانی ہے مگر آج بھی اتنی ہی تازہ ہے۔ پاکستان کی جانب سے 192 ممالک کے شہریوں کے لیے آن لائن ویزا کی سہولت کوئی معمولی بات نہیں، بلکہ یہ ایک واضح پیغام ہے کہ پاکستان اب دنیا کے لیے مکمل طور پر کھل چکا ہے۔ اس پالیسی کا بنیادی مقصد صرف سیاحت کا فروغ نہیں بلکہ ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنا اور معاشی سرگرمیوں کو تیز کرنا ہے۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ پاکستان کا نیا ویزا نظام بلا شبہ ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ جب ایک غیر ملکی سیاح پاکستان آئے گا تو وہ ملک میں زر مبادلہ لائے گا، مقامی لوگوں کے لیے روزگار پیدا کرے گا اور پاکستان کے عالمی امیج کو چار چاند لگائے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں پاکستان کی سیاحت وہ مقام حاصل کرے جو اسے دنیا میں ممتاز کرے۔ آپ کو حکومت کا یہ فیصلہ کیسا لگا؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ویزے کی شرائط نرم کرنے سے پاکستان میں واقعی سیاحت بڑھے گی؟ اور آپ کے خیال میں ہمیں غیر ملکی سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے مزید کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے اپنے غیر ملکی دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا بزنس پاسپورٹ کیا ہے اور یہ کن لوگوں کو جاری کیا جا رہا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آپ پاکستان میں ایئر ہوسٹس کیسے بن سکتی ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔